मैंने अप्रैल की डेडलाइन दी थी, मेरे साथ इन्होंने एग्री किया था कि अप्रैल में NFC बुलाई जाएगी, रिवाइज किया जाएगा और ये एजेंडा आएगा। तो एजेंडा हमारा एक कानूनी है और आईनी हक है, इसमें हमें भी कंटेस्ट करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें आईनी तौर पर ये पैसा मिल रहा है आबादी के लिहाज से, रकबे के लिहाज से जो आइन में लिखा हुआ है। तो अभी सदर साहब को जो है वो कोरोना हुआ है, मुझे पता चला अप्रैल स्टार्ट होते ही। मेरी दुआ है कि वो जल्दी से एहतियात हो जाए, क्योंकि अप्रैल में NFC होनी है तो उनका होना ज़रूरी है। नहीं कायम मकाम जो भी होंगे उनसे हम ये काम कराएंगे। मैं बड़ा वाज़ेह बता रहा हूँ, अप्रैल मीन्स अप्रैल, ये मेरा आइनी हक है। इस आइनी हक के लिए भी मैं निकलूँगा, पूरे सूबे की आवाम को भी लेके निकलूँगा, पूरे सूबे की पुलिस को, इंतज़ामिया को, सरकारी मुलाजमीन को, सबको लेके निकलूँगा। और ये हक मैं मांगता हूँ, और जब मुझे हक नहीं मिलेगा फिर मैं दिखाऊँगा कि मेरा सूबा, मेरी आवाम इतनी कमज़ोर और इतनी लावारिस नहीं है कि अपना हक ना ले सके। मुझे इस वक्त AIP का वो पैसा जो कि फेडरल गवर्नमेंट देती है मर्ज डिस्ट्रिक्ट में, इन हालात के बावजूद भी पिछले 11 महीनों से पेमेंट नहीं हो रही। मैं चला रहा हूँ फिर भी निज़ाम को अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये ना देना इस बात का सबूत है कि इतनी सीरियसनेस है। इस हवाले से जो नेट टाइटल का हमारा वो 2020 अरब है, वो तो अलग है एशियन काफी वाला, उसकी तो बात चलेगी। उसके अलावा जो रेगुलर हमें आता है उस पर भी 75 अरब रुपया हमें नहीं दिया गया। ये साबित करता है इनकी सीरियसनेस को रिगार्डिंग KP एक सूबा और फिर मर्ज एरिया जो कि मर्ज होकर हमारे साथ आया। मैं इनसे गुजारिश करता हूँ, ठीक है माशाल्लाह रेवेन्यू मेरे पास बहुत है, मैं निज़ाम को चला रहा हूँ, लेकिन इन पैसों के मिलने से इन लोगों की जो डेवलपमेंट होगी, यहाँ पर जो एम्प्लॉयमेंट होगी, यहाँ पर जो मसाइल हल होंगे, उससे ये हालात कंट्रोल होंगे। तो मेहरबानी करके, हम पाकिस्तान का हिस्सा हैं, हमारा ये आइनी हक है और हमारा ये कानूनी हक है, हमें ये दिया जाए। इस वक्त भी कुर्रम में मसला बना, सारा फाइनेंस सूबाई हुकूमत कर रही है। आपका बकाखेल में कैंप है, इनकी जिम्मेदारी है, जिन्होंने पेमेंट्स रोकी हुई हैं उनको पेमेंट सूबाई हुकूमत कर रही है, एहसान नहीं कर रही। हमारा ये फ़र्ज़ हम करेंगे, लेकिन जिसकी जिम्मेदारी है, जिसकी कमिटमेंट है, उसका ना करना उनकी मिसकमिटमेंट, उनकी जिम्मेदारी और गैर संजीदगी, ये तीनों चीज़ें जो है इससे वाज़ेह होती हैं। और मैं आखिर में इतना ही कहूँगा कि जो ये बातें मैंने की हैं, इसे मैंने टाइम लाइन भी दे दी है, इसे मैंने मौके भी दे दिया है, इसके ऊपर आगे फिर जो भी चीज़ आएगी सामने उसे भी आपको फिर कौम को फिर इंशाअल्लाह आज़ाद किया जाएगा। एक पार्टी तरीके साहब ख़त्म करने के लिए तमाम इदारों ने अपना मुकम्मल जितना भी जोर था वो उस पर लगाना शुरू कर दिया, और हमारी पार्टी के लोगों को तोड़ना, हमारी पार्टी के कैंडिडेट को तोड़ना, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज, छापे, जैली पर्चे, हर तरह की चीज़ें वो आप सबके सामने हैं, कौम के सामने हैं। और जो अपना फोकस यहाँ पे कर दिया, तो असल काम था उनका, उसे फोकस हटा दिया, और उसका रिजल्ट ये निकला कि दोबारा वो चीज़ें जन्म लेने लगी और दोबारा दहशतगर्दों ने अपनी जड़ें उन एरिया में इस्टेब्लिश कर दी। इसमें दरमियान में एक और चीज़ जो साथ साथ होती रही वो ये थी कि अवाम के दरमियान और इदारों के दरमियान में एक गैप आ गया, एतमाद ख़त्म हो गया, और एतमाद ख़त्म होने की वजह से मज़ीद ये चीज़ बढ़ती गई, और इनको पता भी नहीं चल रहा था, क्योंकि जब अवाम आपके साथ आओ तो आप ऐसी किसी जंग का और ऐसे इलाकों में आप उस चीज़ का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारी 2200 किलोमीटर की एक तवील एक बॉर्डर है, और ये बॉर्डर जैसे मुल्क के साथ नहीं है, ये वो मुल्क के साथ हमारी बॉर्डर है जिसमें 2 सुपर पावर इसी जंग नहीं लड़ी, बल्कि जंगें हारी हैं उन्होंने वहाँ पर। पहली जंग जो रशिया के साथ हुई, उसमें तो पाकिस्तान ने भी एक तरह से वो जंग में हिस्सा लिया, बाकायदा जिहाद का ऐलान करके। तो मैं समझता हूँ कि वो जंग जो अफगानिस्तान नहीं जीती, पाकिस्तान ने भी साथ मिलकर जीती वो जंग। दूसरी जंग के टाइम हमारी पॉलिसी चेंज थी, और जिहाद के बजाय हम अमेरिका की सपोर्ट में आ गए, और उससे ये रिजल्ट निकला कि हालात हमारे कशीदा होना शुरू हो गए अफगानिस्तान के साथ, और जो अब तक वो कशीदगी के हालात मज़ीद बदतर होते जा रहे हैं। तो मैं अभी भी ये बात करूँगा कि जो मैंने बार बार कहा, हुकूमत संभालने के बाद कहा, हर मीटिंग में कहा, और तकरीबन 3.5 महीने पहले मेरी इस बात पे आमादगी की इदारों ने और फेडरल गवर्नमेंट ने कि आप TOR बनाएं और अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात के लिए हम आगे बढ़ेंगे। तो TOR भेजे हुए तकरीबन 3-3.5 महीने हो गए हैं। बार बार मैं रिमाइंडर भी दे रहा हूँ कि मेरे साथ बैठो इस पर, क्योंकि सर मैंने जिरगे भी किए, पहले छोटा मैंने एक जिरगा बनाया, उसके बाद फॉलोड बाय एक बड़ा जिरगा जो हमने हर कौम से बंदे लेके भेजना था, अलॉन्ग विद जो फेडरल गवर्नमेंट ने हमें लोग देने थे अपने। तो हमारा काम मुकम्मल है उस लिहाज से, लेकिन यहाँ से हमें कोई जवाब भी नहीं आ रहा, हमारे साथ बैठ के इस पर बात भी नहीं की जा रही। तो मैं फिर दोबारा ये कहूँगा कि हमें इसके ऊपर संजीदगी से सोचना चाहिए, इसके बगैर कोई हल नहीं है इसका। और आपके सामने जो हालात चल रहे हैं, उसका जो रिज़ल्ट आ रहा है दोबारा, वो अभी रिसेंटली जो एक वाक़या हुआ है काटडंग में,
اب کارٹلان کا جو یہ علاقہ ہے، جہاں جہاں بھی بارڈر کہیں پہ جا کے لگتی ہے، اس کے نیچے کے علاقے بھی اسے ظاہر بات ہے کہ متاثر ہونا شروع ہو جاتے ہیں اگر آپ پراپرلی اپنی ریٹ کو بحال نہ کریں۔ آپ پورے ساؤتھ کے میں دیکھ لیں، نیچے کے جو ضلع ہیں وہ اس وقت سارے کے سارے جو ہے وہ دہشت گردی کی ذات میں آئے ہوئے ہیں۔ اس طرح اوپر والا علاقہ ہے، اس میں بھی 9 مہینے پہلے ہمارے ایک SSP جو ہے اعجاز صاحب شہید ہوئے یہاں پر، ادھر ہی دہشت گرد موجود تھے اور اس کے مقابلے میں وہ شہید ہوئے، اور اسی علاقے میں ان کے جو ایلیمنٹس ہیں پائے جاتے ہیں، اس کے اندر 2 بڑے میجر جن پہ بہت بڑے ہیڈ بنی تھے، 2 ٹیررسٹ یہاں پہ مارے گئے۔ لیکن انفارچونیٹلی کیپیسٹی کی کمی ہے، اور یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ اس کے اندر ہمارے 10 بے گناہ شہری خواتین، بچے اور ہمارے شہری جو ہے اس میں شہید ہو گئے، جس پہ ہم مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہماری ذمہ داری بھی ہے کہ اپنے شہریوں میں تحفظ دینا ہے۔ تو اب میں جو ہمیشہ ہی بات کرتا ہوں کہ ہر چیز میں سیاست نہ کی جائے۔ مجھے نہایت ہی افسوس ہے فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر، ان کے منسٹرز پہ اور وزیر اعظم پہ، کہ جس طریقے سے ہمارے شہری شہید ہوئے اور انہوں نے اس کو ایسا رنگ دیا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو، جبکہ فیلئر ان کا ہے۔ میں یہاں پہ واضح کرتا ہوں کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے رہتے ہیں ان ایریاز میں جہاں پہ اطلاع ملتی ہے کہ ٹیررسٹ موجود ہے یا کوئی تشکیل آ رہی ہے، اس میں ہماری پولیس بھی ہوتی ہے، CBD بھی کام کرتی ہے، اور آرمی ادارے لا انفارمیشن ایجنسی بھی کام کرتی ہے۔ اس IBO کے اندر نہ ہماری حکومت کا تھا اور نہ ہماری پولیس تھی، اس کے اندر یہ پیور آپریشن تھا اور ان اداروں کا تھا کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کے نیچے آتے ہیں۔ بجائے اپنی کیپیسٹی بہتر کرنے کے، بجائے اپنی غلطی ماننے کے، افسوس کرنے کے، الٹا اس کو ایک اور رنگ دینا میرے خیال میں آنکھیں بند کرنے والی بات ہے، اور آنکھیں بند کرنے سے یہ مسئلے حل نہیں ہوتے۔ ہمارا یہ فرض ہے کہ کولیکٹرل ڈیمیج پہلے بھی ہوا ہے عام شہریوں کا، مختلف میجر آپریشن ہوئے۔ اب یہ جو چھوٹے چھوٹے اس طرح کے جو IBOs ہیں جو ایسے علاقوں میں ہوتے ہیں، اگر ان میں بھی یہ کام ہوگا تو ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم اس کو برداشت بھی نہیں کریں گے۔ یہ ایک کلیئر میسج ہے ہمارا، ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری یہ ذمہ داری ہے، اور اپنی کیپیسٹی بلڈنگ ہم کر رہے ہیں۔ 30 ارب روپیہ جب سے حکومت آئی ہے ہم نے CBD اور پولیس کو دیا ہے اسٹرینتھن کرنے کے اپنی پولیس کو، لیکن اس طریقے سے آن بورڈ کیے بغیر اس طرح کا کوئی ایکشن کرنا، اور اس کے بعد جو رزلٹ آئے اس رزلٹ کے اوپر بجائے فیڈرل گورنمنٹ کو سچائی بیان کرنے کے اس طرح کے بیانات دینا یہ قابل مذمت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دوسری بات کہ ہمارا جو پروونشل ایکشن پلان ہے اس پہ ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے، اور ہم نے اپنا پروونشل ایکشن پلان جو بنایا ہے وہ ہم نے یہ چیزیں مد نظر دیکھ کر بنایا ہے کہ اس سے پہلے جو تجربات ہوئے، جو چیزیں ہوئیں، ان کا کیا رزلٹ آیا، اور اب ہم کیسا پلان بنائیں گے جس سے ہمیں اچھے رزلٹس آئیں گے۔ اس کے اندر الحمدللہ ہم نے تو ورکنگ شروع کی ہوئی ہے، اور اس کو ہم آن گراؤنڈ اس طریقے سے کر رہے ہیں، اس کے بڑے اچھے نتائج آ رہے ہیں۔ آپ نے خود دیکھا کرک کے اندر حملہ ہوا اور عوام نکلی کہ ہم اپنی پولیس کے ساتھ ہیں، فورسز کے ساتھ ہیں، اور ہم مقابلہ کریں گے دہشت گردی کا۔ اس طرح لکی کی عوام نے اسی طریقے سے اعلان کیا کہ اگر کوئی حملہ ہوگا، دہشت گردی ہوگی تو ہم بھی کھڑے ہوں گے، اور فالوڈ بائی ہمارے اور جو ضلع ہیں ان کے اندر بھی ماشاءاللہ ایک ایسا عوام کے اعتماد کے ساتھ ایک ایسا لائمر بنایا جا رہا ہے کہ عوام ساتھ کھڑی ہو، اور اپنی فورسز جب کھڑی ہوگی دہشت گردی کا مقابلہ بھی کرے گی اور خاتمہ بھی کرے گی۔ لیکن یہاں پر جو رویہ فیڈرل گورنمنٹ اور ان کی پالیسیز کا ہے، اس سے جو ریزلٹس آ رہے ہیں، آتے رہے ہیں، اور آگے جو میں دیکھ رہا ہوں وہ بالکل بڑے خطرناک ہے۔ اس لیے میں دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں، اپیل کر رہا ہوں کہ جس بات چیت کے اوپر آپ نے آمادگی کی ہے اس کے اوپر آگے بڑھیں، اور آگے بڑھ کے، کیونکہ جب تک افغانستان کے اندر امن نہیں ہوگا، اس بارڈر کے اوپر حالات ٹھیک نہیں ہوں گے، اس وقت تک اس پورے ریجن میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ صرف باتوں سے، دعووں سے کچھ بھی نہیں ہونا، اور اس کے رزلٹ ہمارے سامنے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ اب ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہمارے وہ لوگوں نے ہتھیار کیوں اٹھایا، اس کی وجوہات ہوں گی، ہماری غلط پالیسیز ہوں گی۔ اب انہوں نے ہتھیار اٹھا ہی لیا ہے تو ان سے نمٹنے کے لیے جس طریقے سے نمٹا جا رہا ہے تو میرے خیال میں یہ غلط ہے۔ اپنے لوگوں کو فون کریں، وہ کہتے ہیں